बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उर्दू नावल इश्क की ज़ार किस्त नंबर 10। सुल्तान साहब की गाड़ी का हॉर्न सुनने के बाद वो कुछ देर तक उनका इंतज़ार करती रही कि वो बात करने के लिए उसके कमरे में आएंगे, पर आधा घंटा गुजरने के बाद भी जब वो उसके पास न आए तो हब्बा ने खुद ही हिम्मत करके नीचे का रुख किया, जहाँ सारा बेगम किचन में मौजूद मेहमानों के लिए मुख्तलिफ लवाजमात तैयार करवाने में मसरूफ़ थी। शुक्र है अम्मी आपने काम में मसरूफ़ हैं। उनकी किचन से आवाज़ पर हब्बा ने सुकून का सांस लिया और कमरे की जानिब बढ़ी। आ जाएं सुल्तान साहब, जो अभी तक सोफे पर बैठे सारा बेगम की बातों और जिद को सोच रहे थे, दरवाजे पर दस्तक की आवाज़ सुनते ही उस जानिब मुतवज्जा हुए, जहां जवाब पाते ही हब्बा दरवाज़ा खोल के अंदर दाखिल हुई। हब्बा बेटा आओ यहाँ मेरे पास बैठो, सोफे की जानिब इशारा करते सुल्तान साहब ने अपने लहजे को नॉर्मल रखने की कोशिश की। मैं आपका कब से कमरे में इंतजार कर रही थी, हब्बा ने बैठते ही बात का आगाज किया। मैं बस कपड़े तब्दील करके तुम्हारे कमरे में आने में लगा था। उसके चेहरे पर दारी सवाल से नजर चुराते सुल्तान साहब ने वजाहत दी। आपकी अम्मी से बात हुई? अब्बा ने तुमीद बांधे बगैर सीधा अपने मतलब पर आते सवाल किया। हाँ हो गई है। सुल्तान साहब जिस सवाल से बचने की कोशिश कर रहे थे, अब्बा के वही सवाल पूछने पर उन्होंने लंबी सांस लेते खुद को पुरसकून किया। तो क्या कहा अम्मी ने? सवालिया नजरों से उनकी जानब देखते हुए उसने पूछा। कहना क्या है, तुम जानती नहीं हो क्या अपनी माँ की जिद को? जो बात कह देती है फिर वो करके ही दम लेती है। मतलब? अब्बा ने ना समझी सी उनकी जानिब देखा। मतलब कि वो मेहमानों को घर बुला चुकी हैं। मैंने समझाने की बहुत कोशिश की पर उनका फैसला अटल है। उन्हें लगता है कि उनका इंतखाब तुम्हारे लिए बहुत बेहतर साबित होगा। सुल्तान साहब ने मुख्तसर अल्फाज में हब्बा को सारा बेगम के इरादों से आगाह किया। मतलब अम्मी अपनी जिद नहीं छोड़ेंगी। बेबसी और दुख के मिले जुले तासुरात चेहरे पे सजाए, अब्बा ने एक बार फिर से उम्मीद लिए सुल्तान साहब से पूछा। नहीं, सारा को अपना मकाम और हैसियत बहुत अजीज है। वो उसके लिए तुम्हें तो छोड़ने के लिए तैयार है पर अपनी जिद को नहीं। सर झुकाते सुल्तान साहब ने हब्बा को बताया, जिसकी आंखों से आंसू रवा हो चुके थे। हब्बा मेरी जान प्लीज रो मत। देखो तुम भी थोड़ा ठंडे दिमाग से काम लो। हमारा मुआशरा अपनी बिरादरी में बेशक किसी लंगड़े, नाकारा और जालिम इंसान को तो अपनी बेटी सौंप सकता है, पर अनार की जिद में किसी गैर बिरादरी से रिश्ता जोड़ना उन्हें गुनाह लगता है। हालांकि देखा जाए तो ये जातों का निज़ाम तो इंसान का खुद का बनाया हुआ है। अल्लाह की नज़र में तो सब मुसलमान मसावी हैं, पर यह बात सिर्फ समझ बूझ रखने वाले समझ सकते हैं, जो ये जानते हैं कि रिश्ते निभाने के लिए दिमाग के साथ साथ दिल की आमादगी भी ज़रूरी है। और तुम्हारी माँ का शुमार इस वक्त उन लोगों में हो रहा है जो अपनी जिद और अना को बरकरार रखने के लिए तुम्हारी खुशी को गला घुटने में देर नहीं लगाएगी। इसलिए अब तुम चाहो तो अपना फैसला कर सकती हो, उससे नजरें मिलाए बगैर। सुल्तान साहब ने अपनी बात मुकम्मल की। मैं क्या फैसला करूंगी? मेरा फैसला तो अम्मी कर चुकी हैं। अब मैं भी इतनी भी नासमझ नहीं हुई कि अपनी ख्वाहिश के लिए माँ बाप की इज्जत दाव पर लगा दूं। उनकी बात का मतलब समझते ही हब्बा ने हाथ की पुश्त से आंसू साफ किए और सुल्तान साहब के रोकने के बावजूद मजीद कोई बात कहे बगैर अपने कमरे में आ गए। अम्मी आपने हब्बा की अम्मी से बात की थी? ज़ारून जो मुआज के आने के बाद उसके साथ उसकी शॉपिंग करवाने मार्केट चला गया था, उसने शाम को वापस आती सबसे पहले आबदा बेगम के कमरे का रुख किया ताकि सारा बेगम से होने वाली गुफ्तगू के बारे में जान सके। हाँ हो गई थी। टीवी की आवाज़ आहिस्ता करते उन्होंने ज़ारून की बात का जवाब दिया। क्या बहुत बात हुई और कुछ दिमाग ठंडा हुआ उनका या नहीं? उनके करीब ही सोफे बैठे ज़ारून ने सवाल किया। नहीं, उन्होंने फिर से इनकार कर दिया है, इस जवाब के साथ कि हमारी ज़ात के साथ साथ माली हैसियत में भी फ़र्क है और वो हब्बा के बारे में फैसला करने का इख्तियार रखती हैं। तभी उन्होंने इसका रिश्ता कहीं तय कर दिया है। आबदा बेगम ने कोई भी बात छुपाना मुनासिब नहीं समझा, इसलिए ज़ारून को सब सच बता दिया। रिश्ता तय कर दिया? पर कब? अब्बा ने मुझे इस बारे में कुछ नहीं बताया। आबदा बेगम की बात सुनते ही ज़ारून ने हैरत से खड़े होते पूछा। क्या मतलब? फिर सारा बेगम झूठ बोल रही थी? पता नहीं अम्मी, पर अब्बा ने सुबह बस मुझे इतना बताया कि उसकी अम्मी किसी रिश्ते की बात कर रही थी, पर यह नहीं बताया कि उसकी अम्मी उसका रिश्ता कहीं तय कर चुकी हैं। आबदा बेगम की बात का जवाब देते ही साथ ज़ारून ने अपना मोबाइल निकाल के अब्बा का नंबर डायल किया। मैं बात करता हूँ अब्बा से। ज़ारून ने दूसरी जानिब बैल जाते कॉल रिसीव होने का इंतजार करते आबदा बेगम को तसल्ली दी और उनके कमरे से निकलकर अपने कमरे की जानिब बढ़ा। अब्बा प्लीज फोन उठाओ। दूसरी तरफ मुसलसल जाती बेल पर ज़ारून ने बेचैन होते खुद कलामी की और दोबारा से नंबर डायल किया, जो फिर से बेल जाने के बाद बंद हो चुका था।
अब्बा कहाँ हो तुम, मेरी कॉल रिसीव करो प्लीज। मैसेज टाइप करते ज़ारून ने सेंड किया और मोबाइल हाथ में ही पकड़े दूसरी तरफ से जवाब का इंतजार करने लगा। पता नहीं कहाँ है इंसान, कोई ऐसी वैसी बात हो घर में तो बता ही देता है। 10-15 मिनट इंतजार करने के बाद ज़ारून फिर से उसका नंबर डायल किया, जो पहले की तरह बेल जाने के बाद बंद हो गया। पता नहीं क्या करती फिरती है ये लड़की, मैंने इतनी बार कहा है जो भी बात है मुझे बताया करो, पर नहीं, हमेशा एक ही बात कि मैं आपको परेशान नहीं करना चाहती थी इसलिए नहीं बताया। बार बार नंबर डायल करते ज़ारून ने संजीदगी से उसकी बात को दोहराया। पता नहीं कहाँ गायब हो गई है। मुसलसल कोशिश करने के बाद भी जब हब्बा ने कॉल रिसीव नहीं की तो ज़ारून ने कुछ देर बाद फ़ोन करने का सोचा और उठकर फ्रेश होने चला गया। दूसरी तरफ हब्बा, जो सुल्तान साहब के कमरे से आते ही अपने मोबाइल पर ज़ारून की मुसलसल आती कॉल को देख चुकी थी, उसने पहले उसे रिसीव करते सारी सूरत हाल से आगाह करने का सोचा, पर फिर उसके रद्द अमल का ख्याल आते ही उसने खुद को ऐसा करने से बाज रखा और मोबाइल ऑफ कर दिया। या अल्लाह मेरी मदद कर, इस प्यार को तो तूने ही मेरे दिल में डाला, एक ही नामहरम की मोहब्बत को मेरे दिल में परवान चढ़ाने का इख्तियार तो बस तेरे ही पास था। तो अब तू ही मेरी मुश्किल आसान कर, मुझे हिम्मत दे कि मैं अपने माँ बाप को मुतमईन कर सकूं। रोते हुए उसने दुआ के लिए हाथ उठाए और फिर ज़ारों को तार रोते हुए अपने रब से अपने लिए आसानी की इल्तिजा करने लगी। कुछ देर रोने के बाद जब उसका दिल कुछ हल्का हुआ तो उसने ज़ारून को कॉल करने का सोचा, और इससे पहले कि वो अपनी सोच को अमली जमा पहनाती दरवाजे पर दस्तक के साथ ही शर्फू की आवाज़ उभरी। छोटी बीबी बेगम साहबा कह रही है कि मेहमान आ गए हैं, इसलिए आप जल्दी से तैयार होकर नीचे आ जाएं। शर्फू ने बाहर से ही आवाज़ लगाई। ठीक है आती हूँ, अपना चेहरा साफ करते हब्बा ने जवाब दिया और हिम्मत करके उठी ताकि कपड़े तब्दील करके नीचे जा सके। पता नहीं कहाँ है ये लड़की, कब से फ़ोन कर रहा हूँ पर एहसास ही नहीं है कि एक मैसेज करके अपनी खैरियत की इतला दे। ज़ारून ने वॉशरूम से आते ही फिर से हब्बा का नंबर मिलाया जो अब बंद था। क्या करूँ अब, मोबाइल हाथ में पकड़े बेचैनी से कमरे में इधर उधर टहलते ज़ारून को अब सही मानों में फिक्र हुई, क्योंकि आज से पहले हब्बा कभी भी इतनी देर उससे बेखबर नहीं रही थी। लैंडलाइन पे कॉल करूँ, खुद से सवाल करते उसने मोबाइल से नंबर निकाला। नहीं, पता नहीं कौन उठाएगा ये सोच आती ही उसे जंग चलाते हुए मोबाइल बेड पर उछाला और अपना साथ दोनों हाथों में थामे सोफे पर गिरने वाले अंदाज में बैठ गया। मुख्तलिफ सोचें और वसवसे उसके दिमाग का यहाँ तक ये उसे हब्बा की जानिब से मजीद फिक्रमंद कर रहे थे। इसलिए दोबारा से मोबाइल उठा के उसने आखिरी कोशिश की। हब्बा प्लीज़ एक बार बता दो कि तुम ठीक हो। कॉल रिसीव ना होने पर मैसेज टाइप करते ज़ारून ने दूसरी तरफ सेंड किया, जहां अभी भी पहले जैसी खामोशी बरकरार थी। तीसरी पानी की बोतल मुंह से लगाते अरहम ने खूनखार नजर से ज़ारून को घूरा, जो उसके पास खड़ा मुसलसल अपनी हंसी कंट्रोल करने की कोशिश कर रहा था। ज्यादा दांत निकालने की जरूरत नहीं, ये सब तुम्हारी वजह से ही हुआ है। बोतल मुंह से हटाते अरहम ने सारा इल्जाम उस पे डाला। मेरी वजह से नहीं, बल्कि तुम्हारी अपनी कम अकली की वजह से ये सब हुआ है। ज़ारून ने उसकी बात सुनते ही सारा मलबा उस पे डाला। बस करो, मेरी कम अकली नहीं बल्कि तुम्हारी नाअहली की वजह से मुझे इतनी मिर्चों वाले गोल गप्पे खाने पड़े, और अगर नूर ने प्लेट तब्दील कर ही दी थी तो तुम मुझे बता देते। आंखों से निकलते पानी को साफ करते अरहम ने उसके हाथ में पकड़ी चॉकलेट चपटी। बस करो यार, अब ये तो तुम तहमत लगा रहे हो मेरे ऊपर। मैंने तुम्हें तो इतने इशारे किए और तुम भी तो पास ही थे ना। शेखी मारने के बजाय आंखें खुली रखते तो उस चुड़ैल की चालक की समझ आती। एक हाथ कमर पे रखते ज़ारून ने चॉकलेट उसके हाथ से वापस लेते हुए उसे खोला। वो इशारे थे क्या? ऐसा लग रहा था जैसे किसी लड़की को प्रपोज कर रहे हो, और मैंने तुम्हें मिर्चें तेज करवाने के कहा था। ये नहीं कि उठवा के पूरा डब्बा ही गोलगप्पे में डलवा दो। पानी के मजीद 2 घूंट लेते अरहम ने अपनी बहती हुई नाक को साफ किया। मुझे क्या पता था कि किसी गैर का शिकार करते करते मेरी अपनी ही मछली जाल में फंस जाएगी, और अगर पता होता तो थोड़ी और मिर्चें डलवा लेता। आखिरी बात मुंह में बुड़बुड़ाते ज़ारून ने चॉकलेट का एक टुकड़ा उसके मुंह में डाला। जो बकवास करनी है ना, जरा ऊंची आवाज में करो। चॉकलेट खाते अरहम ने उसे घूरा। मैंने तो कुछ नहीं कहा, बस ये कह रहा था कि अगर ये मिर्चें तुम्हारी बहन को लगती ना, हाय मजा आ जाता। ज़ारून ने बात बदलते हुए हसरत से कहा, मेरी जान, अगर उससे ये मिर्चें लगी होती तो तुम इस वक्त यहाँ बैठकर मुस्कुराने के बजाय जहन्नम वासिल हो चुके होते, वो भी टिकट के बगैर ही। दांत पीसते उसने पास पड़ी बोतल उठा के ज़ारून को रसीद की, जिसे मुहरा से कैच करते वो उसकी तरफ वापस उछाल चुका था। इतनी भी जुर्रत नहीं है अब तुम्हारी बहन में कि मुझे कुछ कहे, और मुझे लगता है कि उसने हमारी बातें सुन ली थी, जो इतनी चालाकी से उसने प्लेट तब्दील कर दी। ज़ारून ने अंदाज़ा लगाते उसे तस्दीक चाही, जो अपनी आंखों से निकलते पानी को साफ कर रहा था।
ہاں بالکل، دیکھو نا وہ 4 دن میں تمہاری شکل سے تمہارے کرتوت جان گئی، اور میں بیوقوف تم جیسے گدے کے ساتھ 4 سال رہ کر بھی تمہاری اصلیت پہچان نہ پائے۔ افسوس سے نفی میں سار ہلاتے ارحم کو خود پہ غصہ آیا۔ بس کرو یار، اب تم ایک پرائی لڑکی کے لیے اپنے دوست کو باتیں سنا رہے ہو، اور یہ کیا تم ذرا سی مرچوں پر تب سے واہ والا مچائے بیٹھے ہو۔ اس کی بات سنتے ہی زارو نے منہ بسورتے اسے صدمے میں مبتلا کیا۔ وہ ذرا سی مرچیں تھیں؟ ہونکوں کی طرح منہ کھولے ارحم نے سوال کیا تو زارو نے چاکلیٹ کا ایک اور ٹکڑا اس کے منہ میں ڈالتے اسبات میں سارے لائے۔ بھاڑ میں جاؤ، تم ہو ہی گھٹیا انسان، یہاں مجھے اندر تک آگ لگ گئی اور تم وہ ذرا سی مرچیں لگ رہی ہیں۔ چلو میرے ساتھ، میں وہی گول گپے اب تمہیں کھلاؤں گا۔ اس کا ہاتھ تھامتے ارحم نے اسے اپنے ساتھ باہر کی جانب کھینچا۔ یار معاف کرو، کیوں بچے کی جان لینے کے پیچھے پڑے ہو؟ اپنا ہاتھ چھواتے زارو نے کانوں کو ہاتھ لگائے تو ارحم نے ہاتھ میں پکڑی بوتل اس کی طرف اچھال لی۔ رک جاؤ زارو، اب کہاں بھاگ رہے ہو؟ اس کے پیچھے ہی اسے پکڑنے کے لیے بھاگتے ارحم نے آواز لگائی، اپنے کپڑے لینے جا رہا ہوں، تم بس میں بیٹھو، میں آتا ہوں۔ ویسے ہی بھاگتے ہوئے زارو نے اس کی بات کا جواب دیا اور ہوٹل کے اندر کی جانب بڑھا، کیونکہ انہیں کچھ دیر میں اس جگہ سے نکلنا تھا۔ ہیلو گرلز، کیا ہو رہا ہے؟ ارحم نے بس میں چڑھتے رابعہ اور نور کو کسی بحث میں مصروف دیکھ کر انہیں اپنی جانب متوجہ کیا۔ ڈانس کر رہے ہیں، تم بھی کر لو، رابعہ نے اس کے بے تکے سوال پر کڑتے ہوئے جواب دیا۔ تو چلو اٹھو نہ، کرتے ہیں، ویسے مجھے کپل ڈانس بہت پسند ہے، مانے کے جسے کہتے ہوئے اس نے رابعہ کے ہاتھ تھاما۔ بھاڑ میں جاؤ تم اور شرم کرو کچھ، خفگی سے سرخ ہوتے اس نے جلدی سے اس کا ہاتھ جھٹکا۔ خود ہی تو کہا کہ ڈانس کرو اور اب خود ہی ڈانٹ رہی ہو۔ آنکھیں سکڑے اس نے نور کو گھورا جو ان دونوں کی باتیں سن کر مسکرا رہی تھی۔ نور، مجھے تمہیں کچھ بتانا تھا۔ زارون کو بس میں سوار ہوتا دیکھ کر ارحم نے اسے اپنی جانب متوجہ کیا۔ یہ بتائیں، سوالیہ نظروں سے اس کی جانب دیکھتے نور نے پوچھا۔ زارون، بتا دو کیا؟ اسے پاس سے گزرتا دیکھ کر ارحم نے اس کے کان کے قریب ہوتے سرگوشی کی۔ کیا بتانا ہے؟ سیٹ پر بیٹھتے زارون نے نارمل انداز میں پوچھا۔ وہی جو نور نے تمہارے کندھے پہ سار رکھا تھا۔ ارحم نے آنکھوں میں شرارت لی اسے چھیڑا۔ میں تمہیں تمہاری بہن سمیت بس سے باہر پھینک دوں گا اگر تم نے اب کوئی بکواس کی تو۔ اس کا گریبان پکڑتے زارون نے دھمکی دی۔ زیادہ دھمکی دینے کی ضرورت نہیں ہے مجھے، اور ہاں اب تو میں نور کو بتا کر ہی دم لوں گا، ارحم نے کہتے ساتھ ہی اپنا رخ دوسری طرف کیا۔ ارحم، کیا بدتمیزی ہے یار، نہ تنگ کرو۔ اس کے کچھ بولنے سے پہلے زارون نے اس کے منہ پہ ہاتھ رکھا۔ کیا ہوا ارحم بھائی، اور آپ نے کیا بتانا ہے مجھے؟ ان دونوں کو آپس میں سرگوشیاں کرتے دیکھ کر نور نے اسے اپنی جانب متوجہ کیا۔ ہاں وہ میں کہہ رہا تھا کہ ہاتھ ہٹاتے ارحم نے بات کا آغاز کیا تو زارون نے واپس اس کے منہ پہ ہاتھ رکھا۔ یار کیوں تم میری جان کے پیچھے پڑے ہو؟ پلیز چپ ہو جاؤ، کیا سوچے گی وہ میرے بارے میں اور میرے کیوں ہم سب کے بارے میں؟ زارون نے اسے چپ کرواتے خبردار کیا۔ ٹھیک ہے، نہیں بتاتا کچھ، پر چپ رہنے کی قیمت لگے گی۔ نور کو 1 منٹ رکنے کا اشارہ کرتے ارحم نے زارون کی طرف سیدھے ہو کر بیٹھے شرط رکھی۔ کیسی قیمت؟ ابروج کرتے زارون نے سوال کیا۔ بس زیادہ نہیں، یہی کوئی 5-10 ہزار، پرسکون انداز میں کہتے اس نے زارون کی طرف دیکھا جو اب اسے گھور رہا تھا۔ بس 5-10 ہزار؟ اس کی بات کو دہراتے زارون نے تصدیق چاہی۔ ہاں بس، ارحم نے بے شرمی سے اس بات میں ساری لایا۔ یہ کچھ زیادہ نہیں ہے، اتنے بھی زیادہ نہیں، اور ہاں تم میرے دوست ہو اس لیے منہ بند کرنے کی قیمت میں نے بہت مناسب لگائی۔ اس پہ احسان جتانے والے انداز میں کہتے ارحم نے دوسری جانب دیکھا جہاں اب نور اور رابعہ موبائل میں کچھ دیکھنے میں مصروف تھیں۔ یار یہ پھر بھی زیادہ ہیں، تھوڑے سے کم کرو۔ زارون نے اسے ڈٹائی کا مظاہرہ کرتے دیکھ کر منت کی۔ یہ تمہاری زندگی کی قیمت ہے، ارحم نے سنجیدگی سے کہا۔ کیا مطلب؟ مطلب یہ کہ دیکھو، اگر میں نور کو یہ سب بتا دوں گا کہ جب اس نے تمہارے کندھے پر سر رکھا تھا تو تم نے نہ صرف اس کے چہرے کا تفصیل سے جائزہ لیا بلکہ اس کو سر واپس سیٹ کے ساتھ بھی لگایا، تو سوچو کہ یہ سب سننے کے بعد وہ تمہارا کیا حشر کرے گی۔ ارحم نے مزید 2-4 باتیں اپنے پاس لگاتے ہوئے زارون کو حیرت میں مبتلا کیا۔ تم جیسا خبیث انسان میں نے اپنی پوری زندگی میں کوئی ہی نہیں دیکھا۔ اپنا والد سے پیسے نکالتے زارون نے اس کی ہتھیلی پہ رکھے۔ بہت بہت شکریہ، بس اب مجھے طریقہ مل گیا ہے تم سے پیسے نکلوانے کا۔ پیسے اپنی جیب میں ڈالتے ارحم نے شرارت سے کہا، جسے سنتے ہی زارون نے جواب دینے کی بجائے بس اسے غصے سے دیکھنے پر اکتفا کیا۔ اچھا میں تو بس مذاق کر رہا تھا۔ اس کے خطرناک تیور دیکھ کر ارحم نے جلدی سے بات بدلی۔ جو تم مذاق کر رہا تھا نا، میں اچھے سے جانتا ہوں۔ اپنے موبائل پر آتی احمد صاحب کی کال ریسیو کرتے زارون نے اسے آئینہ دکھانا لازمی سمجھا، جو اشارے سے شکریہ ادا کرتے رابعہ کی طرف متوجہ ہوا۔ گرلز مجھے بھی کوئی لفٹ کروا دو، کیا دیکھ رہی ہو تم دونوں تب سے موبائل میں گھسی؟
زارون کو مصروف دیکھ کر ارہم نے سر اوپر کرتے موبائل میں جھانکنے کی کوشش کی۔ کچھ نہیں دیکھ رہے ہم، اور تم نے بڑی لفٹ کروائی ہے مجھے صبح سے جو میں تمہیں لگاؤں، شکوہ کرتے رابعہ نے موبائل بند کیا۔ اف، غصے میں تو تم اور بھی حسین لگتی ہو، ارہم نے اس کے شکوے کی پرواہ کیے بنا دل لوٹنے والے انداز میں کہا۔ فضول ڈائلاگ مارنے کی ضرورت نہیں ہے، اور ہاں تم نور کو کچھ بتانے والے تھے نا؟ تیوری چڑھاتے اس نے کچھ دیر پہلے والی بات کے بارے میں پوچھا۔ کیا بتانے والا تھا؟ میں نے تو ایسی کوئی بات نہیں کی صاحب، مکرتے ارہم نے زارون کی طرف دیکھا جو رابعہ کی بات پر ان کی ہی جانب متوجہ تھا۔ ارہم بھائی، آپ نے خود ہی کہا تھا نا کچھ بتانا ہے۔ اس کو مکرتا دیکھ کر نور نے اسے یاد آنے کروائے۔ اچھا یاد آ گیا، وہ میں یہ کہہ رہا تھا کہ جس جگہ اب ہم جا رہے ہیں نا وہ بہت خوبصورت ہے۔ ان دونوں کو ایک ہی بات پر جمع دیکھ کر ارہم نے معارت کے ساتھ بات گھمائی تو زارون کی جان میں جان آئی۔ اچھا تو ہم کب تک پہنچے گے پھر؟ نور نے تجسس سے پوچھا۔ بس کچھ دیر میں پہنچ جائیں گے، اس کی بات کا جواب دیتے ارہم انہیں راستے میں آتی چیزوں کے بارے میں بتانے لگا۔ ارہم بھائی بالکل سچ کہہ رہے تھے، یہ جگہ تو سچ میں بہت پیاری ہے۔ نور نے بس سے اترتے ہی چاروں طرف موجود اونچے درختوں اور سرسبز پہاڑوں کو دیکھتے پوری آنکھیں کھولیں۔ یہ تو کچھ بھی نہیں، ابھی تم کشمیر مانسہرہ کے علاقے دیکھو، وہ اس سے بھی زیادہ خوبصورت ہیں۔ رابعہ نے تصویریں بناتے ہوئے نور کی معلومات میں اضافہ کیا جو حیرت سے چاروں طرف دیکھنے میں مصروف تھی۔ وہ بھی دیکھ لو گی یار۔ ہاں رابعہ، تمہاری منگنی کا فنکشن کب ہے؟ نور نے یاد آنے پر اسے سوال کیا۔ پتہ نہیں یار، ابھی کچھ کنفرم نہیں ہوا، اسے جواب دیتے رابعہ نے ارہم کی طرف دیکھا جو خود ہی نور کی لائی ہوئی بریانی والا ڈبہ کھول کے اس کے ساتھ انصاف کرنے میں مصروف تھی۔ ویسے ابھی تو مجھے یہ بھی نہیں پتا کہ میں اس جیسے بندر سے شادی کرنا بھی چاہتی ہوں کہ نہیں۔ رابعہ نے ارہم کی طرف اشارہ کرتی اپنی قسمت پر افسوس کیا۔ اچھی بلی شکل ہے ارہم بھائی کی، اور تم بندر کہہ رہی ہو؟ اسے بے صبری سے کھاتا دے کر نور نے مسکراتے ہوئے اسے ٹوکا۔ ہاں شکل سے تو اچھا ہے، پر کرتوت انسانوں والے نہیں، اس لیے میں ہر بار اپنے فیصلے پر نظر ثانی کرنے پر مجبور ہو جاتی ہوں۔ نور کی تصویر بناتے رابعہ نے آہ بھری۔ مطلب کیا سچ میں تمہیں ارہم بھائی پسند نہیں؟ اس کی بات سن کے نور نے نہ سمجھے سوال کیا۔ پسند تو بہت ہے، تحبی تو اتنی کوششیں کر کے اپنے گھر والوں کو اس کے لیے منایا ہے، اب وہ تو مان ہی نہیں رہتے۔ پھر زارون نے مدد کی اور انہیں ارہم کے لیے قائل کیا۔ چہل قدمی کرتے رابعہ نے نور کو بتایا جو زارون کے نام پہ تیوری چڑھا چکی تھی۔ جلاد کی شکل دیکھ کر ہی انکل بیچارے ڈر گئے ہوں گے، تبھی انہوں نے ہاں کر دی۔ نور نے مسکراتے ہوئے زارون کی تعریف پر اس کا مذاق اڑایا اور اپنے موبائل کی جانب متوجہ ہوئی جہاں رضا کی کال آ رہی تھی۔ شکر ہے اسے بھی میری یاد آئی۔ نور نے کال ریسیو کرتے سلام میں پہل کی۔ وعلیکم السلام نور اپی، آپ ابھی تک زندہ ہیں؟ نور کی آواز سنتے ہی رضا نے حیرت سے سوال کیا۔ تو کیا مر کے تم سے بات کر رہی ہوں؟ حد ہے رضا، زندہ ہوں تبھی تمہاری کال ریسیو کرتے تم سے بات کر رہی ہوں نا، اور تمہیں صبح سے اب میری یاد آئی ہے کہ بہن کا حال پوچھ لوں؟ نور نے اس کے بے تکے سوال پر آنکھیں سکیڑیں۔ بس کریں آپ، کیوں مجھ بیچارے پر بے بنیاد الزام لگا رہی ہیں؟ میں نے آپ کو اتنے میسج کیے پر آپ نے کسی کا جواب نہیں دیا۔ اس وقت میں سو رہی تھی اور بعد میں نے جواب تو دیا تھا۔ اس کی بات سنتے ہی نور نے فٹ سے کہا، تب میں مصروف تھا اس لیے جواب نہیں دیا۔ کہاں مصروف تھے تم؟ اپنی کمر پہ ہاتھ رکھتے نور نے پھر سے سوال کیا۔ وہ میں سوچنے میں مصروف تھا۔ رضا نے اپنی مسکراہٹ دباتے تجسس برقرار رکھا۔ کیا سوچنے میں مصروف تھے؟ یہی کہ مری والوں کا کیا حال ہوگا آج؟ نچلا ہونٹ دباتے رضا نے نور کے چہرے کے تاثرات سوچتے اپنی ہنسی کنٹرول کی۔ مطلب کیا حال ہوگا؟ نور نے ناسمجھی سے سوال کیا۔ وہ ابھی ایک چڑیل نازل ہوئی ہے نہ مری شہر میں، اس لیے بس سوچ رہا کہ پتہ نہیں کیا بنا ہوگا بیچاروں کا۔ افسوس کے ساتھ کہتے رضا نے نفی میں سر ہلایا۔ مطلب یہاں کون سی چڑیل نازل ہوئی ہے؟ اس کی بات سنتے ہی نور نے خوف سے جھرجھری لی۔ آپ اور کون؟ نور کی بات سنتے ہی رضا نے کہکا لگاتے جواب دیا، باڑ میں جاؤ تم، میں تمہیں چڑیل نظر آتی ہوں؟ غصے سے چیختے نور کا بس نہیں چل رہا تھا کہ اسے فون سے نکل کر تھپڑ لگا دے۔ نہیں آپی، آپ چڑیل نہیں، آپ ڈین ہیں، میری پیاری بہن ہے، وہ اینک والے جن میں بل بتوڑی آتی تھی نا، آپ بالکل ویسی ہیں۔ اپنی بات مکمل کرتے ہی رضا نے کال کاٹ دی۔ میں تمہیں چھوڑوں گی نہیں، مجھے بل بتوڑی کا تم خود کھوتے گدھے ہو، بندر ہو۔ نور نے اس کے کال کاٹنے پر دل ہی دل میں اسے مختلف القابات سے نوازا۔ نور کیا ہوا؟ کس کا فون تھا؟ اسے غصے سے سرخ ہوتا دیکھ کر رابعہ نے اس کے قریب آتے سوال کیا۔ رضا کا فون تھا؟ اچھا، لگتا ہے اداس ہو گیا تھا۔ اداس بس وہ اس لیے تھا کیونکہ آج صبح سے اس نے میرا خون نہیں جلایا تو کھانا ہضم نہیں ہوا ہوگا، بس وہی ہضم کرنے کے لیے فون کیا تھا۔ دانت پیستے نور کا بس نہیں چل رہا تھا کہ رضا کو کچا چبا جائے۔ ہاں اچھا، وہ دیکھو سامنے کیا ڈرامے ہو رہے ہیں۔ اس کی بات پر مسکراتے رابعہ نے سامنے سڑک کی طرف اشارہ کیا جہاں ارہم سڑک کے بیچ دھرنا دیے بیٹھا تھا۔